रफ़ी टीवी के मुख्तरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको सैर करवाएंगे दुनिया के शोहरत याफ्ता मुल्क इजिप्ट की, जिसे उर्दू में मिस्र कहा जाता है। मिस्र बहुत ही कदीम और पुरसरार तारीख रखने वाला मुल्क है। मिस्र की तारीख 4000 मसीह कबल से पहले की है। दुनिया का कदीम तरीन फैशन हो या ड्रेस या जिंदगी में इस्तेमाल होने वाली रोजमर्रा की तमाम चीजें, जिसमें कंघी, टूथब्रश, सिनेमा हॉल, मिस्र के बशिंदों की इजाद है। यहाँ तक कि साल में कितने महीने होते हैं और महीनों में कितने दिन होते हैं, मिस्र के बशिंदों ने इस दुनिया को बताया। मिस्र एक कदीम मुल्क है जिसका मुकम्मल नाम अरब जमहूरी मिस्र है। इस मुल्क के एक तरफ अफ्रीका और दूसरी तरफ एशिया है, इसलिए मिस्र को एशिया और अफ्रीका के दरमियान का पुल भी कहा जाता है। मिस्र का कुल रकबा 10,10,450 मुरब्बा किलोमीटर है। रकबे के लिहाज से यह दुनिया का 29वां बड़ा मुल्क है। इस मुल्क की कुल आबादी 9,47,93,740 लोगों पर मुश्तमिल है। इस मुल्क का सबसे बड़ा शहर काहिरा है और इसे मुल्क का दारुल हुकूमत होने का एजाज भी हासिल है। मिस्र का परचम 3 रंगों पर मुश्तमिल है, सुर्ख, सफेद और काले रंग पर, और इसके दरमियान ईगल भी मौजूद है जो इस मुल्क का कौमी परिंदा और जुर्रत का निशान है। मोहतरम नाजरीन, पहले जिक्र करते हैं मिस्र की तारीख के मतलब। एहराम मिस्र और दरियाए नील के मतलब तो सब ही जानते हैं, लेकिन अगर मिस्र की इस्लामी तारीख के लिहाज से बात की जाए तो मिस्र हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर से भी पहले का मौजूद है और अल्लाह पाक ने इसका जिक्र कुरान मजीद में भी फरमाया है। उस वक़्त ये लोग जानवर और देवी देवताओं की पूजा किया करते थे। उस वक़्त इनके खुदाओं की तादाद 12,000 से भी ज्यादा थी। मिस्र की तारीख के मुताबिक 4000 कबल मसीह में बादशाह हरून ने मिस्र की छोटी बड़ी रियासतों को फतह करके कब्जा कर लिया और इस तरह तमाम रियासतों को एक ही हुकूमत में शामिल कर लिया। इस तरह मिस्र पर फिरौनों की हुकूमत का आगाज हो गया। फिरौन कोई खुदा तो नहीं थे, बल्कि खुदा होने का दावा किया करते थे। फिरौन शाही खानदान के इन अफराद को कहा जाता था जो हुकूमत पर फायज होते थे, यानी कि बादशाहों को। जैसे आजकल के दौर में कई मुल्कों के हुक्मरानों को बादशाह कहा जाता है। चीन में हाकान, रूस में जार, रोम में केसर और ईरान में किसरा कहा जाता है। इन फिरौनों ने पूरे मिस्र और 7 शामिल इलाकों पर हुकूमत की और जुल्म व सितम की इंतहा कर दी। इन फिरौनों का ख्याल था कि एक वक्त ऐसा भी आएगा जब हम दोबारा जिंदा होंगे और फिर से इस मुल्क पर हुकूमत करेंगे। इसी मकसद से फिरौनों ने एहराम मिस्र तमीर करवाए। फिरौनों ने बड़े बड़े एहरामों में अपनी लाशों को महफूज करने के लिए खुफिया कमरे भी बनवाए। जब ये फिरौन मर जाते तो इनकी लाशों को हनूद यानी मम्मी बना लिया जाता। इन फिरौनों के पेट और दिल के अलावा तमाम चीजें निकाल ली जाती और इनको केमिकल लगाकर 1.5 किलोमीटर लंबी कपड़े की पट्टी से लपेट कर इन कमरों में रख दिया जाता। मुहतरम दोस्तों, तहकीकारों के मुताबिक फिरौनों की तरफ से सबसे पहला एहराम 24वीं कबल मसीह में बनवाया गया था। इसके बाद जीजा का एहराम भी तमीर करवाया गया, जिसे बनाने में 24 साल का अरसा लगा, जिसमें 2 मिलियन चूने और दीगर पत्थरों का इस्तेमाल किया गया। इस एहराम को तमीर करने के लिए 10 मिलियन मजदूरों ने काम किया। इस एहराम को तमीर करने वाले फिरौन का नाम खुफू था। इन एहरामों को तमीर कराना अपनी कब्र खुद तैयार कराने के बराबर था। इन फिरौनों ने दूर दराज के इलाकों पर हमले करके अपनी सल्तनत में इजाफा कर लिया और यही इनके गुरूर व तकब्बर की वजह बना। इस तरह ये अपने आप को खुदा कहने लगे और ये लोग इनकी पूजा करने लगे। अल्लाह तबारक व तआला ने फिरौन पर अपने अनबिया को भेजना शुरू कर दिया और एक वक्त ऐसा भी आया जब अल्लाह तबारक व तआला ने इनकी तरफ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा। इस वक्त मिस्र के 19वें खानदान के तीसरे फिरौन का दौर था। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया और इसी फिरौन के घर परवरिश का इंतजाम भी फरमाया जो इनकी जान का दुश्मन था। इस फिरौन ने अपनी हुकूमत अपने बेटे के हवाले कर दी और यही वो बादशाह था जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का पीछा कर रहा था। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और अहले ईमान के लिए बहरे अल्ज़म को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और इनके साथी वहां से गुजर गए और फिरौन गुजरने लगा तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से रास्ता बंद हो गया। फिरौन और इसके साथी डूबकर गर्क हो गए। मुहतरम दोस्तों, फिर इस वाक़ये को कई हजारों साल गुजर गए।
اور پھر کئی سالوں کے بعد جب ان اہراموں کے اندر کھدائی کی گئی اور پھر ان فرعونوں کی ممیز دریافت ہوئی اور ان کے ساتھ ان کا دفن شدہ ساز و سامان بھی برآمد ہوا، اور کچھ فرعونوں کے ساتھ ان کا ساز و سامان موجود نہیں تھا، اور تحقیق سے پتہ چلا کہ ان کا سامان کئی صدیوں سے لوٹا جا رہا تھا۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان فرعونوں کو آج کے دور میں عبرت کا نشان بنا کے ایسے دنیا کے سامنے پیش کیا ہے کہ آج کے دور کے انسان ان کے تکبر اور ان کی عیاشی کو دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے آج ان کو عبرت کا نشان بنا کے دنیا کے سامنے پیش کر دیا ہے۔ دوستو، خدائی کا دعویٰ کرنے والے آج ان فرعونوں کی ممیز مصر کے میوزیم میں عبرت کا نشان بن کر شیشے کے باکسز میں پڑی ہے۔ 2 صدیوں تک مصر ایرانیوں کی سلطنت میں چلا گیا، جسے الیگزینڈر نے دوبارہ فتح کر لیا، مقدونیہ کا حصہ بنا دیا۔ اس بادشاہ کا نام اسکندر اعظم تھا۔ اسکندر اعظم کی وفات کے بعد سلطنت کی آخری حکمران کلوپیترا کو کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد مصر میں سلطنت روم کا آغاز ہو گیا اور 7ویں صدی عیسوی میں عرب مسلمانوں نے اسے فتح کر لیا۔ خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور حکومت میں مصر کے کافی علاقوں کو فتح کر لیا گیا تھا۔ 1750 عیسوی میں ترک مسلمانوں نے اس پر قبضہ جما لیا۔ سلطنت عثمانیہ میں اس کو ایک عثمانی سلطنت کے صوبے کا درجہ دیا گیا اور مصر سب سے زیادہ عثمانی حکومت کے لیے پریشانیاں پیدا کرنے والا ملک تھا۔ اس کے بعد اس ملک پر محمد علی پاشا نے حکومت کی، جو عثمانی حکومت کے ایک سپہ سالار تھے۔ 1922 میں اسی خاندان نے حکومت برطانیہ کو ماننے سے انکار کر دیا اور اس کے ساتھ ہی ایک اعلان کیا کہ مصر ایک آزاد ملک ہے۔ اس اعلان کے بعد انقلابیوں نے زور پکڑا اور بہت ساری تحریکیں چلیں۔ 30 جون 1992 کے دن انقلابیوں کی محنت رنگ لائی اور اگلے ہی سال مصر ایک عرب جمہوری مصر کے نام پر وجود میں آیا۔ آزادی کے بعد مصر کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات خراب ہو گئے اور کئی دفعہ ان کے درمیان جنگیں بھی ہوئیں۔ 2013 میں صدر محمد مرسی کی حکومت کا تختہ الٹ گیا اور مصری جنرل عبد الفاتح مصری صدارت کے عہدے پر فائز ہوئے۔ دوستو، اس دور میں پاکستان نے اسرائیل کے خلاف مصر کو جنگی اور مالی تعاون بھی پیش کیا۔ 20,000 سے بھی زیادہ پاکستانی اس وقت مصر میں مقیم ہیں۔ دریائے نیل کو دنیا کا سب سے بڑا دریا مانا جاتا ہے۔ دوستو، ایمیزون کے بعد دوسرا بڑا دریا اب دریائے نیل کو مانا جاتا ہے۔ مصر آج بھی دنیا بھر میں کھجور فروخت کرنے والا دوسرا بڑا ملک ہے۔ مصر انجیر کی پیداوار کے حوالے سے دوسرا بڑا ملک، اسٹرابیری کی پیداوار کے لحاظ سے چوتھا بڑا، بھینسوں کے دودھ کی پیداوار کے حوالے سے اور پیاز بینگن پیدا کرنے والا 5واں بڑا ملک۔ اس کے علاوہ گندم، مکئی، گنا، فروٹ، سبزیاں اور چاول سب سے زیادہ پیدا ہونے والی کاشت ہے۔ اس ملک میں ہر سال 1 کروڑ سے زیادہ سیاح آتے ہیں، جن سے اس ملک کو 20 کروڑ سے زیادہ کی آمدن اور 20% لوگ اس کاروبار سے منسلک ہوتے ہیں۔ مصر ایک تاریخی، ثقافتی، جغرافیائی لحاظ سے انتہائی اہم ملک ہے، جو اپنی قدیم تہذیبوں، فرعونوں اور اہم عالمی تجارتی راستوں کی وجہ سے مشہور ہے۔ یہ ملک آج بھی دنیا بھر میں اپنی منفرد شناخت اور اہمیت کے لیے جانا جاتا ہے۔ محترم دوستو، یہ تھی ایک مختصر سی ویڈیو عرب جمہوری مصر کے بارے میں۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک لائک ضرور کریں۔